अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम वर्ल्ड व्यू में जहांगीर यूसुफ आपका खैर मकदम करता है। नाज़रीन, काबुल के एयरपोर्ट पर गुज़श्ता रोज़ यके बाद दीगरे धमाके हुए, जिसके नतीजे में अब तक की जो ख़बरें आ रही है उसके मुताबिक 170 से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं। इन हलाकतों में 13 फ़ौजी जो हैं वो अमरीकी हैं। इसके साथ साथ 28 बदरी 313 के जो मुजाहिदीन हैं वो भी शहीद हुए हैं। इस तमाम तर सूरत हाल में नाज़रीन, इस वक्त दाइश और अफगान तालिबान आमने सामने आ चुके हैं। इसके अलावा अमरीकी सदर जो बाइडन की जानिब से ये ऐलान किया गया है, अहकाम जारी किए गए हैं कि अब हम आहनी हाथों से निपटेंगे दाइश से, और ये हुक्म दिया गया है कि ना सिर्फ दाइश के असासों बल्कि दाइश के जो अहम कमांडर्स हैं, रहनुमा हैं, उनको भी टारगेट करेंगे। इस तमाम तर सूरत हाल में नाज़रीन, टीटीपी की जानिब से बाकायदा तौर पर दाइश को ज्वाइन कर लिया गया है। अब देखना ये होगा कि भारत किस तरीके से अपने मज़मूम कार्रवाइयों के ज़रिए दाइश को फंडिंग देता है। इससे पहले टीटीपी की अगर हम बात करते हैं तो टीटीपी को बाकायदा तौर पर भारत कंट्रोल कर रहा था, भारत उनको फंडिंग दे रहा था। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार जावेद खान जदून साहब। जावेद खान जदून साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। जी, थैंक यू जहांगीर। गुज़श्ता रोज़ हमने देखा काफ़ी डेवलपमेंट हुई अफ़गानिस्तान में, और जो अभी रिसेंटली काबुल एयरपोर्ट पर हमला किया गया है और जो दाइश है उनकी जानिब से ज़िम्मेदारी भी कबूल कर ली गई है। 13 अमरीकी फ़ौजी भी इन धमाकों के नतीजे में हलाक हुए हैं, और अब तक की जो खबरें आ रही हैं 170 से ज़ायद हलाकतें हो चुकी हैं। क्या लगता है आपको, अमेरिका के लिए स्पेशली जो चैलेंजेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं? जो बाइडन की जानिब से बाकायदा दो टोक अल्फाज में अहकाम जारी कर दिए गए हैं कि हम दाइश से निपटेंगे, और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ना सिर्फ उनके असासों बल्कि उनके जो लीडरान हैं उनको भी टारगेट किया जाएगा। क्या कहना चाहेंगे सर? जी, बहुत शुक्रिया जहांगीर। देखें, जो अफ़गानिस्तान की सिचुएशन इस वक्त अनफोल्ड हो रही है, इसमें दो बड़े इम्पॉर्टेंट जो एस्पेक्ट्स हैं उनके ऊपर नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। एक तो ये कि तालिबान 20 साल जंग के बाद उन्होंने अमेरिका को और उसकी एलाइड फोर्सेस को वहाँ पे शिकस्त दी, और इसमें कोई डाउट नहीं है कि अमेरिकन्स अपने ऑब्जेक्टिव्स वहाँ पे जो वो चाहते थे, एक स्टेबल अफ़गानिस्तान जिसमें डेमोक्रेसी हो उनके बकौल, जिसमें विमेंस राइट्स की प्रोटेक्शन हो, जिसमें ह्यूमन राइट्स की प्रोटेक्शन हो, जहाँ पे एक लिबरल डेमोक्रेसी के जो असरात होते हैं सोसाइटी के ऊपर, वो भी उस अंदाज से वो देखना चाहते थे कि वो डीप रूटेड है। दूसरा, वो एक स्टेबल अफ़गानिस्तान जिसमें अफ़गान सॉइल को कोई इस्तेमाल ना करे अमेरिकन इंटरेस्ट के ख़िलाफ़, अमेरिकन सॉइल के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पे जो 9/11 का वाक़या था उसके बाद। लेकिन ये अब वो ज़ाहिर है इसमें उनकी कोशिश होगी कि सब अपनी डिफ़ीट को विक्ट्री के तौर पे पेश करते हुए वहाँ से वो निकलें। लेकिन फिर ये हुआ कि जिस कियोटिक अंदाज से, जिस डिसऑर्डरली अंदाज से, जिस डिसऑर्गेनाइज अंदाज से उन्होंने अफ़गानिस्तान से इनखला किया, वो बायस तनकीद बना अमेरिका के अंदर भी और उनके जो एलाइज थे नेटो के अंदर उनकी तरफ से भी, क्योंकि उनके ख्याल में ये जिस अंदाज से आपने अमेरिका ने और प्रेसिडेंट बाइडन ने डिसाइड किया कि इनखला करना है, उसके नताइज, जैसे आपने अभी क्वेश्चन किया, उसके नताइज बड़े दूर रस होंगे। एक, नंबर 1 कि तालिबान की जो विक्ट्री है उसकी वजह से दुनिया भर की जो जहादी तंजीमें हैं, ऑर्गेनाइजेशन हैं, वो इस वक्त एम्बोल्डन होंगी। बकौल मैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ जो वेस्टर्न इस वक्त जो ऑब्जर्वर्स हैं और वेस्टर्न गवर्नमेंट्स हैं, उनका ख्याल है, जैसे बरतानिया और जर्मनी और फ्रांस के अंदर भी ये सोच पाई जाती है कि अमेरिका की जो कम्प्रिहेंसिव डिफ़ीट हुई, उनके एलाइज की जो डिफ़ीट हुई, तो तालिबान की इस फतह की वजह से जो बाकी ख़ास तौर पे जो आईसिस है उसके अंदर एक नई ताकत वापस आएगी। और जैसे हमने देखा कि उन्होंने इराक़ में और सीरिया के अंदर 2014 में एक बहुत बड़ी टेरिटोरियल गेन्स उन्होंने किए, वहाँ पे उन्होंने खिलाफत डिक्लेयर की। इराक़ी फोर्सेस उनके सामने जम के ना लड़ सकें। उसके बाद खैर लंबी एक कार्रवाई हुई उनके ख़िलाफ़ अमेरिका और एलाइज की तरफ से, तो उन्होंने उनको शिकस्त दी और फिर से ऑर्डर रिस्टोर किया।
تو اب یہ خطرات پائے جاتے ہیں کہ جیسے آئسس کا آپ نے مینشن کیا، کابل ایئرپورٹ پہ اٹیک ہوا جس میں 200 کے لگ بھگ ابھی لیٹسٹ اطلاعات کے مطابق اس میں جانیں گئی، جس میں 13 امریکن سولجرز بھی شامل ہیں، اور اس کے جواب میں امریکہ نے ننگرہار پروونس کے اندر اسلامک اسٹیٹ کے کسی ٹھکانے کو ٹارگٹ کیا، جس میں ان آئیڈینٹیفائڈ انہوں نے کہا کوئی لیڈر ان کو جانتے ہوں گے، لیکن اس کا انہوں نے انفارمیشن ان کی آئیڈینٹی انہوں نے ڈیورج نہیں کی، جس میں ان کو ٹارگٹ کیا اور مار دیا۔ تو اب دیکھنا یہ کہ طالبان کے لیے اس وقت چیلنج کیا ہے نمبر 1، اور امریکہ کے لیے چیلنج کیا ہوگا اس افغان ڈباکل کے بعد۔ تو طالبان کے لیے تو ظاہر انہوں نے جنگ لڑی، اور اب ان کے لیے گورننس کا ایشو سامنے آ کھڑا ہوا کہ آپ نے کیسے ملک کو جہاں پہ 20 سال میں انسٹیبلٹی رہی، جہاں پہ جنگ اور جس میں ڈس آرگنائز انداز سے 2 سال کا گورنمنٹ نے رول کیا، جس میں حامد کارزئی بھی شامل ہیں اور پریزیڈنٹ غنی بھی شامل ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ طالبان کو یہ چیلنج اس کو کیسے میٹ کریں گے، کیونکہ یہ آسان نہیں ہے، یہ بہت بڑا ڈانٹنگ ٹاسک ہے ان کے سامنے کہ جب وہ گورنمنٹ بنائیں گے۔ تو ابھی ہم نے دیکھا کہ اسلامک اسٹیٹ کی طرف سے جو اٹیک ہوا، تو اسلامک اسٹیٹ وہ سخت خلاف ہے طالبان کے بھی، اس سے ماضی میں ان کی آپس میں کانفلکٹس بھی ہوئے، ان کی کلیشز بھی ہوئیں۔ تو جتنا وہ امریکہ اور امریکن ایلائز کو وہ انہوں نے فائٹ کیا آئسس نے، اتنا ہی انہوں نے طالبان کو بھی کیا۔ تو اب دیکھنا یہ کہ طالبان اس چیلنج کو کیسے میٹ کریں گے۔ گورنمنٹ بنا لینا ایک اچھا جاوید خان جدون صاحب، اس تمام تر صورتحال میں نو ڈاؤٹ طالبان پر ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ کس طریقے سے چیزوں کو مینج کرتے ہیں، ٹیکل کرتے ہیں آنے والے دنوں میں، کیونکہ خطرات ابھی بھی باقی ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آئندہ کچھ دنوں میں مزید حملے بھی کیے جا سکتے ہیں۔ اس تمام تر صورتحال میں پوری دنیا، خصوصاً امریکہ اور وہ بڑے بڑے ممالک جو کہ جن کا انٹرسٹ رہا ہے ہمیشہ سے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کیا یہ اس تمام تر صورتحال میں طالبان کا ساتھ دیں گی داعش کے خلاف، داعش کو شکست دینے میں، اور اگر نہیں دیں گی تو نقصان کس کا ہوگا؟ ہاں، یہ امپورٹنٹ کویسچن ہے، اس لیے کہ اب یہ تو کہا جا رہا ہے، ایون آئسس کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس واقعے کے بعد، انہوں نے یہ کہا ہے کہ طالبان کے بارے میں انہوں نے ان کو ریڈیکیول کرتے ہوئے کہا کہ اب وہ کولیبریٹرز ہیں امریکنز کے ساتھ۔ تو یہ تو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ طالبان، اور میرا خیال ہے کہ امریکنز کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے، ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ طالبان کی گورنمنٹ کو نہ صرف سپورٹ کریں بلکہ جو باقی انتہا پسند تنظیمیں افغانستان کے اندر، اگر ان کو موقع ملتا ہے تو پھر جو امریکہ کے جو پرانے کنسرنز ہیں وہ واپس آ جائیں گے۔ وہ کنسرنز وہ یہ تھے کہ یہاں پہ القاعدہ ری آرگنائز کر سکتا ہے اپنے آپ کو، یہاں پہ اسلامک اسٹیٹ کے جو لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو ری آرگنائز کر سکتے ہیں، اور پھر وہ فیوچر میں کسی سٹیج پہ امریکن انٹرسٹ کے خلاف وہ کام بھی کر سکتے ہیں۔ تو اب ان کے پاس میرا خیال ہے چوائس بھی کوئی نہیں ہے امریکنس کے پاس، سوائے اس کے کہ اب طالبان کے علاوہ ان کے پاس یہاں پہ کوئی ایسی آرگنائز فورس نہیں ہے افغانستان کے اندر جو امریکہ کے ساتھ مل کے ان انتہا پسند جہادی تنظیموں کے خلاف مقابلہ کر سکیں۔ اور طالبان کے لیے بھی اس میں اپرچونٹی ہے، اگر طالبان یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اکیلے گلوبل کمیونٹی کی سپورٹ کے بغیر اور کسی بھی ملک کی اکنامک سپورٹ کے بغیر وہ سروائیو کر جائیں گے، تو یہ بھی بڑا مشکل نظر آتا ہے، کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا کہ جب سے وہاں پہ فارن ایڈ کی آنا بند ہوا تو ان کی جو کرنسی ہے اس کے بھی اثرات مرتب ہوئے اس کے، اور اس کے علاوہ ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو ان کی کرنسی نہ صرف ڈی ویلیو ہوتی جا رہی ہے بلکہ کھانے پینے کی چیزیں بھی مہنگی ہو رہی ہیں افغانستان کے اندر۔ تو آئی تھنک طالبان کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ وہ ریئلسٹکلی سوچتے ہوئے کہ اگر انہوں نے داعش جیسی تنظیم کے خلاف اپنا سٹینڈ لینا ہے اور افغانستان کو ایک نئی قسم کی دہشت گردی کی لپیٹ سے بچانا ہے، تو ان کو کسی حد تک اتنا جو ایکسیپٹیبل لیول ہو کوآپریشن کا وہ امریکہ کے ساتھ اور ان کے یورپین الائز کے ساتھ کرنا پڑے گا، تو فیوچر جب ہی افغانستان کا بہتر ہو سکتا ہے۔ لیکن امریکہ کے لیے چیلنجز طالبان سے زیادہ ہیں، کیونکہ پورا مڈل ایسٹ جہاں پہ پہلے آئسس کو امریکن نے بڑی مشکل سے کسی حد تک کنٹین کیا، شکست بھی دی، اب وہ پھر سے دیکھنے لگے ہیں کہ امریکہ ایک ڈیفیٹڈ نیشن کے طور پہ بقول ان کے، اور افغانستان میں جو ان کو شکست سے دوچار ہونا پڑا، تو اس کی وجہ سے تمام جہادی تنظیمیں یہ سمجھتی ہیں کہ وہ اپنے آپ کو ری آرگنائز کر کے ایک ریسرچ موومنٹ کے طور پہ پیش کر سکتے ہیں۔
अच्छा जावेद खान जदून साहब, इसके अलावा अगर टीटीपी की हम बात करते हैं, तहरीक तालिबान पाकिस्तान की, बताया ये जा रहा है कि अमरीकी फोर्सेस के इनखला के बाद, नेटो फोर्सेस के इनखला के बाद अफगानिस्तान से जो टीटीपी है वो दाइश के साथ पहले भी मिला और अब बाकायदा तौर पर उनको ज्वाइन कर चुका है। और टीटीपी के हवाले से जैसा कि पूरी दुनिया को ये मालूम है कि इंडिया उनको बाकायदा तौर पर फंडिंग देता है, सपोर्ट करता है, तो अब जो इंडिया है उनका झुकाव दाइश की जानिब होगा, दाइश की तरफ होगा, ताकि उसको इन मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सके। देखिए, अब ये पाकिस्तान के लिए तो डिफ़िकल्टीज़ पैदा होंगी, और वो डिफ़िकल्टीज़ अगर अफ़गानिस्तान में रहता है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, अफ़गानिस्तान में एक मुस्तहकम हुकूमत नहीं बन पाती, तो फिर ज़ाहिर है पाकिस्तान के लिए मुश्किलात बढ़ जाएंगी, क्योंकि पाकिस्तान इससे पहले दहशतगर्दी का शिकार रहा, एक लंबी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी, 80,000 से ज़्यादा जानें कुर्बान की उसने, और इसी तरह इकनॉमिक जो उसको लॉसेज हुए टू द ट्यून ऑफ 150 अरब डॉलर्स के हुए। तो अब पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता, क्योंकि पाकिस्तान अब दोबारा से एक लॉन्च पैड पे जा चुका हुआ है। पाकिस्तान में इकनॉमिक रिकवरी हो रही है, पाकिस्तान में इस वक्त बड़ी हद तक पीस भी है और स्टेबिलिटी भी है, बारिंग जो चंद इंसिडेंट्स होते हैं जहाँ पे दहशतगर्दी की कार्रवाई होती है, लेकिन फिर भी बड़ी हद तक हमने उस पर काबू पा लिया। तो अब देखना ये है कि पाकिस्तान कितना इफेक्टिवली जो नेक्स्ट गवर्नमेंट बनती है काबुल के अंदर तालिबान की, उसके ऊपर वो प्रिवेल कर जाएं कि वो लीडरशिप जो टीटीपी जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, उनको ख़ास तौर पे अशरफ गनी गवर्नमेंट ने उनकी अपनी इंटेलिजेंस एजेंसी और इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के साथ मिलकर वो एरियाज़ जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर करते हैं वहाँ पे उनको पनाह दे रखी थी, और उधर ही से उनको लॉन्च किया जाता था पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अटैक्स के लिए। तो अब इम्पॉर्टेंट ये देखना होगा कि क्या तालिबान उनको वो सेंचुरीज डिनाई करेंगे, क्या उनको वो वहाँ से निकालेंगे, और उनकी जो लीडरशिप है उनको पाकिस्तान के हवाले करने पर राज़ी हो सकते हैं वो। तो ये पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का भी टेस्ट होगा और पाकिस्तान की सिक्योरिटी का भी टेस्ट होगा, क्योंकि अगर पाकिस्तान ये कर पाता है तो मैं समझता हूँ कि तालिबान तो पहले पाकिस्तान के लिए बहुत एम्बोल्डन्ड हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने उनको मॉरल सपोर्ट दी। पाकिस्तान ने एक फैसिलिटेटर का रोल भी अदा किया जब उनकी बातचीत अमेरिका के साथ चल रही थी, तो उसमें पाकिस्तान का कलीदी रोल था। तो अब तालिबान जो जब गवर्नमेंट बना लेते हैं काबुल में, और आई एम श्योर वो अगले 1-2 हफ्तों में उनकी गवर्नमेंट वजूद में आ जाएगी, तो उनके लिए भी बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि वो किसी ऐसे एलिमेंट को अफगानिस्तान के अंदर ना तो पनाह दें, ना उसको वहाँ से पाकिस्तान की इंटरेस्ट के खिलाफ काम करने की इजाज़त दें। तो आपका जो क्वेश्चन इंडिया की तरफ था, तो इंडिया के लिए तो मुझे नज़र नहीं आता कि अफगानिस्तान में कोई स्पेस होगा, लेकिन तालिबान, तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो है, हाँ, उसको इनडायरेक्टली फंडिंग वो ज़रूर कर सकते हैं। वो मे भी पॉसिबल ना हो कि अफगानिस्तान की सॉइल पे जाके उनकी फंडिंग करें, तो फंडिंग के तो बड़े तरीके हैं ताकि वो अपना असला खरीद सकें, एक्सप्लोजिव्स खरीद सकें, और उनको खुदा न खास्ता पाकिस्तान के अंदर वो इस्तेमाल करें। तो इंडिया को तो आपने देखना है, उसके ऊपर नज़र भी रखनी है, और उसको ग्लोबल कम्युनिटी में एक्सपोज भी करना है, क्योंकि इंडिया एक बड़ा डिस्टेबलाइजिंग फैक्टर है साउथ एशिया के अंदर। वो अगर अपना रोल पॉजिटिव नहीं करेगा तो साउथ एशिया में अमन तो कायम नहीं हो सकता। एक तरफ ऑक्यूपाइड कश्मीर में उसकी दहशतगर्दी है, स्टेट दहशतगर्दी है, और दूसरी तरफ अफगानिस्तान में जबकि उसका कोई रोल बनता नहीं है, वो रोल अदा करना चाहता है वो। तो पाकिस्तान को न सिर्फ इंडिया पे नज़र रखनी होगी, बल्कि ख़ास तौर पे जहांगीर में ये कहूँगा कि उनको तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो एक्टिविटीज़ हैं इनसाइड अफगानिस्तान, उनके ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखनी पड़ेगी। ठीक है, मुझे एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद इस डिस्कशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे, साथ रहेगा। ब्रेक के बाद खुश आमदीद, जावेद खान जदून साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब, इसके साथ साथ अगर देखा जाए, जब ये धमाके हुए यके बाद दीगरे, बताया जा रहा है कि 3 धमाके किए गए काबुल एयरपोर्ट पर। अब इन धमाकों से पहले अमेरिका की जानिब से, यूके की जानिब से, इवन ऑस्ट्रेलिया की जानिब से भी बता दिया गया था, ये कह दिया गया था कि भाई अलर्ट हो जाएं, धमाके होने वाले हैं, यहाँ पर हालात ख़राब हो सकते हैं। उसके बावजूद कि अमेरिकन फोर्सेस वहाँ पर डिप्लॉय थी, वहाँ पर तैनात थी,
काबुल एयरपोर्ट पर, तो इतना बड़ा सिक्योरिटी लैग उन फोर्सेस की जानिब से जो कि खुद को एटमी पावर कहते हैं, तो क्या समझते हैं, क्या ये जवाब पैदा करने की कोशिश की जा रही है? ये भी कुछ हल्के कह रहे हैं कि जो बाइडन वापस आने के चक्कर में ये ऐसे हमले करके ताकि जवाब पैदा और दुनिया को ये बताया जा सके कि भाई हालात अभी भी कूल डाउन नहीं हुए। देखिए, जो सिक्योरिटी सिचुएशन है अफगानिस्तान की, उसको तो हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं। इस वक्त कोई गवर्नमेंट इन प्लेस नहीं है। अगर कोई डिफेक्टो गवर्नमेंट है तो तालिबान की ज़रूर है, लेकिन वहाँ पे एक रेगुलर गवर्नमेंट इस वक्त वजूद में नहीं आ सकी। एक प्रॉब्लम ये भी हुआ कि तालिबान क्योंकि मिलिटेंसी के अंदर थे, वो एक कॉन्फ्लिक्ट के अंदर थे, तो सिक्योरिटी आस्पेक्ट बड़ा डिफरेंट आस्पेक्ट है। आप जब फॉरेन ट्रूप्स के खिलाफ जंग लड़ रहे थे तो वो एक आपका जो बेसिकली एक्सपर्टीज़ जिसको कहा जाता है या आपकी ट्रेनिंग है, वो डिफरेंट अंदाज की थी। लेकिन मुल्क के अंदर सिक्योरिटी को मेंटेन करना ये बिल्कुल ही एक डिफरेंट एक्सपर्टी है, डिफरेंट किस्म की ये एक समझता हूँ कि सलाहियत है, जो अभी तालिबान को उसको वक्त लगेगा। तो जैसे आपने कहा कि ये जो अटैक हुआ, इसके बावजूद कि वहाँ पे वार्निंग्स थी। देखिए जहांगीर, जो इस वक्त कंडीशंस हैं उसमें ये था कि तमाम जो फॉरेन ट्रूप्स थे वो एयरपोर्ट के अंदर कन्फाइंड थे, लिहाजा वो सिक्योरिटी की जिम्मेदारियां अमेरिकन ट्रूप्स के ऊपर या उनके एलाइज के ऊपर नहीं थी। सिक्योरिटी आउटसाइड द एयरपोर्ट जो थी, उसके ऊपर जो चेक पोस्ट के ऊपर जो मैन किए जा रहे थे वो तालिबान थे। और तालिबान भी उनके बस में इसलिए नहीं था कि वहाँ से सिविलियन हज़ारों की तादाद में वहाँ पे जमा हुए थे और हर एक को फिज़िकली उसकी तलाशी लेना, जैसे मैंने कहा भी कि गालिबन उनके पास वो एक्सपर्टीज़ भी नहीं थी, उनके पास गालिबन वो इक्विपमेंट भी नहीं होगा, ना तो कोई वॉक थ्रू गेट होंगे जहाँ से हर एक को गुजार के वो देख लेते। तो एक तो तयशुदा बात है कि तालिबान की चेक पोस्ट से वो स्लिप इन हुआ एक पहला स्टेज पे। सेकेंडली, जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग जमा थे उस वक्त, वो उनके अंदर घुसा और उस वक्त अमेरिकन जो ट्रूप्स थे वो उनकी बॉडी सर्चेज में मसरूफ़ थे, क्योंकि उनको अंदर जाने से पहले हर एक, तो उसी दौरान में, और ये एक धमाका हुआ है क्योंकि अब अमेरिकन मिलिट्री ने कंफर्म किया है कि इससे पहले जो रिपोर्ट्स थी कि शायद 2 धमाके या उससे ज़्यादा हुए, अब उनका ख्याल है कि वो बल्कि कंफर्म करे कि सिर्फ एक धमाका हुआ जो एबी गेट के ऊपर हुआ, और बाकी एक बैरन होटल के पास भी कहा गया था कि धमाका हुआ, जिसको उन्होंने अब रूल आउट कर दिया हुआ है। तो वो एक ही वो सुसाइड बॉम्बर था जिसने कोई 25 किलोग्राम का मवाद जो था, एक्सप्लोजिव्स थे, वो जो वेस्ट बनती है जिसको सुसाइड वेस्ट कहा जाता है, उसके अंदर वो उसको छुपा कर रखा हुआ था। तो मैं नहीं समझता हूँ कि ये अमेरिकन के पार्ट पे कोई फेलियर है। ये देखिए, उन्होंने तो बार बार लोगों से कहा कि आप आज के दिन यहाँ पे ना आएँ, लेकिन देखा ये गया कि हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पे पहुँचे, और एक सुसाइड बम्बर आप जानते हैं कि उसको एक दफ़ा जब वो अनलीश कर दिया जाता है तो उसको रोकना तकरीबन नामुमकिन होता है, क्योंकि वो एक सिविलियन क्लोज में था, वो बैरूनी चेक पोस्ट से निकल के आ गया और वो एक जमघटे के अंदर जाकर उसने अपने आप को एक्सप्लोर किया। तो ना तो मैं ये समझता हूँ तालिबान की इसमें कोई सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई नाकामी है, और अमेरिकन ट्रूप्स तो वैसे ही इनसाइड दी बिल्डिंग कन्फाइंड थे। अब जो तीसरा आपका आस्पेक्ट था कि क्या बाइडन वापस आने के लिए कोई इसको एक्सक्यूज़ के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, तो मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि बाइडन इस वक्त तमाम तर प्रेशर के बावजूद अमेरिका में ख़ास तौर पे रिपब्लिकन्स, जिनको हॉकिश रिपब्लिकन समझा जाता है, जो ये समझते हैं कि अफगानिस्तान की जंग को जारी रहना चाहिए, उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट बाइडन से एक दफ़ा फिर ये जोर देकर कहा है कि आप इस प्रेजेंस को कंटिन्यू रखें और अमेरिका की जो तालिबान के खिलाफ जंग है उसको रिज्यूम करें, जबकि बाइडन इसके ऊपर तैयार नहीं है। उनकी इवन डेमोक्रेट्स जो उनके एलाइज हैं, वहाँ से भी उनको तनकीद का निशाना तो ज़रूर बनाया गया, लेकिन उनकी पार्टी के अंदर से कोई ऐसी आवाज़ नहीं आई जिसमें ये कहा जाए कि अमेरिका की जो सो कॉल्ड फॉर एवर वॉर है उसको जारी रखा जाए। तो इस वक्त अमेरिका वहाँ से निकलना चाहता है। अमेरिका निकलने के बाद अगर कोई कार्रवाई करता है अफगानिस्तान के अंदर, तो वो ड्रोन के ज़रिए भी हो सकती है और वो फाइटर प्लेन्स के ज़रिए भी हो सकती है। वो अपने ग्राउंड ट्रूप्स को किसी सूरत में अब एंगेज नहीं करेंगे अफगानिस्तान के अंदर। तो इसका मतलब ये कतई नहीं है कि अमेरिका की इंटरेस्ट अफगानिस्तान से ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये जो दाइश का वाक़या हुआ, इसके बाद से फिर से वहाँ पे एक डिबेट चल पड़ा है जिसमें अमेरिका की टॉप लीडरशिप, चाहे वो पेंटागन से है या वो CIA से है या वो उनकी वाइट हाउस है या उनकी बाकी जो सिविलियन लीडरशिप है, तो वो इस पे अब डिस्कशन जारी हैं कि हमें फ्यूचर में अफगानिस्तान को सिक्योर कैसे करना है।
تو غالباً مجھے تو یہ دکھائی دیتا ہے کہ وہ ایریل پاور کو یوز کریں گے، اور جس میں ڈرونز بھی ہیں، تو اس کے ذریعے افغانستان میں اگر کوئی داعش پھر سے طاقت پکڑتی ہے تو طالبان بھی میرا خیال ہے وہ نہیں چاہیں گے کہ ان کو چیلنج ود ان افغانستان کوئی ان کو پوز کرنا پڑے، اور اگر کوئی چیلنج ان کو دے سکتا ہے تو وہ صرف داعش ہے، نہ تو کوئی اس وقت کوئی پرانا وار لارڈ ہے جو ان کو چیلنج ان کی طاقت کو کر سکے، اور نہ ہی اس کے علاوہ کوئی گروپ ایسا ہے جو جس کو وہ خطرہ سمجھتے ہوں۔ اگر کوئی خطرہ ان کو ہے تو وہ داعش کی طرف سے ہے۔ تو میرا خیال ہے یہاں پہ امریکہ کی اور طالبان کی جو انٹرسٹ ہیں وہ کنورج بھی کرتی ہیں۔ اچھا خان صاحب، اس کے علاوہ اگر انخلا کی بات کی جائے تو 31 اگست کے بعد بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید حالات خراب بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ جب 31 اگست کی ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی، طالبان کی جانب سے باقاعدہ طور پر 2 ٹوک الفاظ میں کہہ دیا گیا تھا پہلے ہی، اور اب بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ ہم مزید وقت نہیں دیں گے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آخری سٹیج پر آخری وقت میں کسی قسم کی کوئی فلیکسیبلٹی شو کی جا سکتی ہے افغان طالبان کی جانب سے؟ دیکھیں، جو ویسٹرن پاورز ہیں وہ اس ٹائم فریم کے اندر کوئی فلیکسیبلٹی مانگ بھی نہیں رہی۔ آج کی تاریخ میں برطانیہ نے اپنی افواج کا انخلا مکمل کر لیا، انہوں نے اپنے تمام لوگوں کو وہاں سے نکال لیا، اور ان کی آج آخری فلائٹ جو تھی وہ اپنے ٹروپس کو لے کے برطانیہ میں وہ لینڈ کر گئی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے آج سے لے کے 31 تک 2 دنوں کی بات ہے، اس میں غالباً امریکن بھی اپنا آپریشن کو وائنڈ اپ کر دیں گے، وہ تو یہاں سے نکل جائیں گے۔ اور اس کے بعد میرا نہیں خیال کہ امریکنز اس میں کوئی ایکسٹینشن چاہتے ہیں، کیونکہ یہ تو پریزیڈنٹ بائیڈن طے کر چکے ہیں کہ 31 تک یعنی 31 اگست تک وہ اپنا ایویکویشن والا جو آپریشن ہے، اس کے باوجود کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ پیچھے بھی رہ جائیں گے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کی کسی حد تک انڈرسٹینڈنگ طالبان سے اس بات پہ ہو چکی ہے کہ جن کے پاس ان افغانوں کے پاس جن کے پاس ویلڈ ڈاکیومنٹس ہیں اور وہ افغانستان سے نکلنا چاہتے ہیں تو طالبان ان کو نہیں روکیں گے، اور وہ سویلین فلائٹس آپریشن جب باہر ہو جاتا ہے تو وہ وہاں سے باہر افغانستان سے باہر جانے کے قابل ہو سکتا ہے۔ تو میرا خیال نہیں ہے کہ ان کی کوئی بھی کانفلکٹ آف انٹرسٹ بنتا ہے اس وقت۔ طالبان یہ چاہتے ہیں کہ امریکن ٹروپس 31 تک افغانستان کو خالی کر دیں، ایسا ہو جائے گا۔ اس کے بعد ان کے پاس گورنمنٹ فارمیشن کا چیلنج ہوگا، تو 1 ہفتہ 2 ہفتے کے اندر ان کو گورنمنٹ ہر صورت میں بنانی پڑے گی، کیونکہ آپ کسی ملک کو وائٹ میں نہیں رکھ سکتے۔ ویکیوم کو پھر اس طرح کی تنظیمیں جن کو داعش کہا جاتا ہے وہ اس کو فل کرتی ہیں، کیونکہ جب آپ کی گورنمنٹ ان پلیس نہیں ہوگی، آپ کی تمام منسٹریز جو ہیں وہ خاصی حد تک غیر متحرک ہیں، تو اس میں پھر جو دہشت گرد تنظیمیں ان کو سپیس ملتا ہے، وہ سپیس ملے گا تو وہ نہ صرف فارن انٹرسٹ کے خلاف بلکہ وہ طالبان کے خلاف بھی وہ ایکشن کر سکتے ہیں۔ تو آئی تھنک اٹ از امپیریٹیو کہ طالبان کو چاہیے کہ 31 اگست کے بعد جو ان کو ٹائم مل رہا ہے اس میں منیمم ٹائم کے اندر اپنی گورنمنٹ بنا لیں۔ اور دوسرا جہانگیر یہ بات ہے کہ آپ ہمیشہ ہمیں کنسپریسی تھیریز کے اندر نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ آپ طالبان کو اپنی جو گورنمنٹ ہے افغانستان کے اندر اس کو خود ہی چلانا ہے انہوں نے، اور اس کو چلانے کے لیے بنیادی طور پہ ان کو باقی دنیا کی اکنامک سپورٹ بھی چاہیے ہوگی۔ دیکھیں پاکستان جیسا ملک جو کہ ایک بڑا امپورٹنٹ ملک ہے گلوبل کمیونٹی میں اور مسلم ورلڈ کے اندر بھی نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، تو ہمیں بھی تو درکار ہوتی ہے اکنامک اسسٹنس، ہم کو درکار ہوتی ہے اکنامک کوآپریشن درکار ہم کو ہوتی ہے۔ تو طالبان اس ملک کو بھی رن کرنے کے لیے ان کو بھی تو دنیا کی طرف سے انگیجمنٹ ان کو چاہیے، تو وہ اسی صورت میں ہوگی جب آپ دنیا سے آپ جو تعلقات ہیں وہ فرینڈلی رکھیں گے۔ اس کی مثال میں چھوٹی سی دے دوں گا، اگر آپ اگلا کویشچن کر لیں۔ جب ویتنام کے اندر امریکہ کو شکست ہوئی تو لوگ سمجھتے تھے کہ اب فیوچر میں جو امریکنز ہیں ان کے درمیان میں اور ویتنامیز گورنمنٹ کے درمیان میں کبھی فرینڈلی ریلیشنز نہیں ہوں گے، جبکہ آن دا کنٹریری بالکل مختلف ہوا۔ امریکہ پھر سے وہاں پہ گیا، اس نے وہاں پہ اکنامک ری بلڈنگ کے پروسیس میں اس گورنمنٹ کی انہوں نے وہ مدد بھی کی، اور آج آپ دیکھیں تو وہ جو آسیا کا ریجن ہے جو ساؤتھ ایسٹ ایشیا کہلاتا ہے، اس کے اندر اب اس وقت امریکہ کا خاصا بڑا پارٹنر ہے وہ ٹریڈ کے اندر۔ تو یہ نہیں ہے کہ طالبان اگر کل ان کے ساتھ جنگ کر رہے تھے تو فیوچر میں وہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو بہتر نہیں رکھ سکتے اور باقی یورپین کنٹریز کے ساتھ تعلقات کو بہتر نہیں بنا سکتے۔ آئی تھنک یہ ان کی بھی مجبوری ہے اور باقی دنیا کے
ممالک کی بھی مجبوری ہوگی کہ وہ افغانستان کے ساتھ اپنے آپ کو انگیج رکھیں. بہت بہت شکریہ جاوید خان جدود صاحب، سینئر صحافی، سینئر تجزیہ کار، ہمارے ساتھ موجود تھے اور افغانستان کی بدلتی صورتحال پر اپنا قیمتی تجزیہ ہم سے شیئر کر رہے تھے. ناظرین، پروگرام سے اتنا ہی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. جہانگیر یوسف کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ و ناصر.